अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम बैक विद अ न्यू लेक्चर। दिस इज़ इमरान अजीज़। आज का हमारा लेक्चर नंबर 19 है। द ट्विंस पोइम है और यूनिट नंबर 6 है। आज के लेक्चर में स्टूडेंट्स हम ग्लॉसरी और एक्सरसाइज को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम ग्लॉसरी डिस्कस करेंगे, उसके बाद एक्सरसाइज की तरफ जाएंगे। स्टूडेंट्स, लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी दबाएं ताकि हर आने वाला नया लेक्चर का नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके और आप उससे फैज़याब हो सकें। तो स्टूडेंट्स, अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ग्लॉसरी डिस्कस करेंगे। आफ्टर दैट वी विल डिस्कस एक्सरसाइज। फर्स्ट वर्ड हमारा है, आप अपनी टेक्स्ट बुक ओपन कीजिए, पेज नंबर 34 है। 34 पे ग्लॉसरी दी गई है और पेज नंबर 35 पे एक्सरसाइज दी गई है। तो फर्स्ट वर्ड हमारे पास है फीचर। फीचर का उर्दू मीनिंग होता है खुसूसियत, खूबी, और इंग्लिश में उसका मीनिंग होगा एनी डिस्टिंक्ट पार्ट्स ऑफ फेस, आइज, नोज और माउथ। चेहरे, आँखें, नाक या मुंह का कोई भी नुमाया हिस्सा, उसे हम क्या कहेंगे? फीचर कहेंगे। सेकंड वर्ड है हमारे पास लिम्स। लिम्स का मतलब उज़लात होता है। दूसरा मीनिंग इसका जिस्म का हिस्सा। इंग्लिश में जो उसका मीनिंग होगा अ पार्ट ऑफ बॉडी, जिस्म का कोई भी हिस्सा। थर्ड वर्ड हमारे पास है फॉल्स। फॉल्स का मतलब होता है, उर्दू मीनिंग होता है कुनबा, और इंग्लिश में उसका मीनिंग हो पीपल ऑफ ए स्पेसिफाइड क्लास और ग्रुप। किसी ख़ास ग्रुप या क्लास का जो लोग होंगे, कबीले के लोग होंगे, ग्रोह के लोग होंगे, उन्हें हम कहेंगे फॉल्स। नेक्स्ट वर्ड है पजल्ड, परेशान। अगर हम इसे एज ए जेरंड लेते हैं फिर इसका मतलब होगा परेशान। अगर हम इसे एज ए वर्ब लेंगे फिर सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब यूज़ की जाएगी और इंग्लिश में उसका मतलब होगा कन्फ्यूज्ड या कन्फ्यूज मतलब परेशान। नेक्स्ट वर्ड है किथ एंड किन, रिश्तेदार। इंग्लिश में उसका मीनिंग है फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स। लास्ट वर्ड हमारे पास है फेयरफुल। उर्दू मीनिंग है खौफनाक। इंग्लिश मीनिंग है फीलिंग और शोइंग फेयर और एंग्जाइटी। किसी खौफ या परेशानी को महसूस करना या दिखाना, उसे हम क्या कहेंगे? फेयरफुल कहेंगे। स्टूडेंट्स, ये हमारे पास ग्लॉसरी थी। अब हम एक्सरसाइज की तरफ चलेंगे। एक्सरसाइज पेज नंबर 35। आप अपनी टेक्स्ट बुक ओपन कीजिए और एक्सरसाइज हर क्वेश्चन आप पढ़ें, गौर से सुनेंगे। मैं यहाँ पे क्वेश्चन भी पढ़ूंगा और उसका आंसर सामने ब्लैक बोर्ड पे लिखा गया है, आप उसे गौर से सुनेंगे भी और उसे कंप्रीहेंड भी करेंगे। तो स्टूडेंट्स, एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन है हाउ डिड द ट्विंस रिजेंबल। किस तरह से जुड़वां जो है वो मुशाबहत रखते हैं एज मैंशनड इन द पोइम, जैसा कि नज़म में ज़िक्र किया गया है, बयान किया गया। पहला क्वेश्चन क्या बनता है कि जुड़वां जो नज़म में जिस तरह से बयान किया गया है वो किस तरह से एक दूसरे से मुशाबहत रखते हैं। क्वेश्चन ये है, इसका आंसर लिखा हुआ है द ट्विंस रिजेंबल इन फीचर्स, खसूसियत में वो एक दूसरे से मुशाबहत रखते हैं। फेस, चेहरे की मुनासबत से, चेहरा उनका एक जैसा है, और एंड लिम्स और उज़लात और जिस्म के जो पार्ट्स हैं वो भी सेम हैं। इस तरह से वो एक दूसरे से रिजेंबल करते हैं। दूसरा क्वेश्चन है हाउ डिड पीपल टेक देम। लोग उन्हें किस तरह से लेते थे, किस तरह से समझते थे, क्योंकि उनकी फीचर्स, उनकी जो फॉर्म्स थी, सब एक जैसा था। तो लोग उन्हें कैसा समझते थे? क्योंकि जुड़वा होने की वजह से, शक्ल सूरत एक होने की वजह से अक्सर लोग मिक्स कर देते थे। एक को दूसरा समझते थे और दूसरे को पहले वाला समझा करते थे। तो इसका आंसर है पीपल टुक देम फॉर ईच अदर। लोगों ने एक दूसरे को वही समझा, पहले वाले को दूसरा समझा और दूसरे वाले को पहला समझा। इस तरह से लोग कंफ्यूज होते रहे। और बाज़ औक़ात हमने पोइम में पढ़ा भी था कि स्कूल में, घर में हो, स्कूल हो, अक्सर औक़ात ऐसा होता था, पोइट हमें बताता है कि उसका भाई जो जॉन था, उसकी मिस्टेक की वजह से उसे अक्सर पनिशमेंट दी जाती थी। गलती भाई की होती थी लेकिन पनिशमेंट पोइट को दी जाती थी। तो इस तरह से ना सिर्फ वो स्कूल में कंफ्यूज थे बल्कि घर में भी उसके जो रिलेटिव्स थे, उसके जो दोस्त अहबाब थे, फ्रेंड्स थे, वो भी परेशान हुआ करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, व्हेन डिड द ट्विंस मिक्स अप। व्हेन डिड द ट्विंस, जुड़वा को कब मिलाया गया था, कब मिक्स किया गया था? क्योंकि वो पैदा होने के फ़ौरन बाद उन्हें आपस में नाम रखने से पहले ही उन्हें मिक्स कर दिया गया था। इस वजह से जॉन का जो नाम था वो पोइट का नाम रख दिया गया और जो पोइट का नाम था वो जॉन रख दिया गया। क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर है द ट्विंस
mixed up when they were being washed by the nurse. ہم نے پوئم کے اندر ڈسکس کیا تھا کہ اسے قسمت کا یا قدرت کا ایک کرشمہ کہیں، قدرت کا حکم کہیں، یا قدرت کا ایک نظارہ کہیں کہ قدرت نے ہی انہیں ملا دیا تھا، یا قدرت نے ان کو ایک جیسا اس وجہ سے پیدا کیا تھا تاکہ ان دونوں کو مکس کر دیا جائے. یا بعض اوقات ایسا تھا کہ نرس جب انہیں نہلا رہی تھی، انہیں شاور دے رہی تھی، تو نرس نے اپنی مرضی کے مطابق یا اس نے اپنے خیال کے مطابق انہیں مکس کر دیا گیا. تو یہاں پہ یہ پوائنٹ ہمیں نظم میں بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ یہ یا تو ہو سکتا ہے قدرت کا حکم ہو، قدرت کی وش ہو، یا ہو سکتا ہے وہ جو نرس جنہوں نے اسے نہلایا تھا اس کا خیال، اس کا خواہش ہو سکتی ہے. کوشچن نمبر 4 ہے what happened to the twins. ٹوینز کے ساتھ، جڑواں کے ساتھ کیا ہوا تھا when they were at school، جب وہ اسکول میں تھے. یہاں پہ ایک ہم فنی بات بھی لے سکتے ہیں، چونکہ غلطی کوئی اور کرتا تھا اور پنشمنٹ کسی اور کو ملتی تھی، تو شاعر اپنے یہ پوائنٹ جو ہے وہ بتانے کی کوشش کرتا ہے، اور یہاں پہ اس نے سوال بھی رکھ دیا ہے کہ اس وقت کیا تھا، کیا ہوتا تھا، کیا واقعات ہوتے تھے، کیا رد عمل دیا جاتا تھا جب ایک غلطی کرتا تھا اور دوسرے کو پنشمنٹ دی جاتی تھی. اور یہ واقعات اکثر اسکول میں پیش آتے تھے. ٹیچرز بھی اور وہاں کا جو اسٹاف تھا وہ انہیں ریکوگنائز کرنے میں آری سے ہوتا تھا، انہیں پہچان نہیں پاتا تھا. تو شاعر ہم سے پوچھتا ہے کہ اس وقت کیا ہوتا تھا جب ایک کی غلطی کی وجہ سے دوسرے کو سزا دی جاتی تھی. اس کا آنسر ہے ایٹ اسکول ون آف دیم. پوئٹ اس سے اکثر پریشان بھی رہتا تھا کہ غلطی جان کی ہوتی تھی، یعنی اس کے بردر کی ہوتی تھی، اور سزا پوئٹ کو بھگتنا پڑتی تھی، اس کو فیس کرنا پڑتی تھی. ون آف دیم، ان میں سے ایک، واز پنشڈ، سزا دی گئی تھی، فار دا مسٹیک آف دا ادر، دوسرے کی غلطی کی وجہ سے. یعنی کہ پہلا غلطی کرتا تو دوسرے کو سزا، دوسرا غلطی کرتا تو پہلے کو اکثر سزا مل جایا کرتی تھی. تو اس طرح سے اسکول کے اندر جو اسٹاف تھا، جو ٹیچرز تھے، وہ بھی کیا ہوتے تھے، جسٹ بیکاز آف دیئر ریزمبلنس، جسٹ بیکاز آف دیئر فیچرز، فارمز، انہیں اکثر مکس کر دیا جاتا تھا، اور مکس کرنے کی وجہ سے انہیں سزا ایک دوسرے کی دی جاتی تھی. تو کوسچن نمبر 5 اور ایکسرسائز کا لاسٹ کوسچن ہے وٹ کوسچن ڈڈ دا پوئٹ آسک. جو شاعر ہے وہ کیا کوسچن، کیا سوال پوچھا تھا. ان دا لاسٹ لائنس آف دا پوئم، نظم کے آخری سطروں میں، آخری لائنس کے اندر شاعر نے نظم کی آخری لائن میں کیا سوال پوچھا تھا. یعنی کہ اس نے پوری کہانی بتانے کے بعد، پوری اپنی لائف کی حقیقت بتانے کے بعد، اسکول ہو، گھر ہو، فرینڈز ہوں، رشتہ دار ہوں، سب کے سامنے اس نے اپنی کہانی بتانے کے بعد پھر وہ ریڈرز سے، پڑھنے والوں سے، قارئین سے مخاطب ہو کے کہتا ہے کہ اس کیا سوال پوچھتا ہے، کیا کن الفاظ کے اندر پوچھتا ہے، سوال ہم سے یہ کر رہا ہے. تو اس کا آنسر ہے دا پوئٹ ان دا لاسٹ لائنز، شاعر آخری سطروں میں یا آخری لائنز میں آسک پوچھتا ہے وٹ وڈ یو ڈو، تم کیا کرتے، وٹ وڈ یو ڈو، تم کیا کرتے، اف یو ور می ٹو پروو، اف یو ور می، اگر تم میری جگہ ہوتے، اگر تم میں ہوتے، ٹو پروو دیٹ، یہ ثابت کرنے کے لیے، یو ور یو، کہ آپ ہیں. یعنی کہ آخری لائنز کے اندر وہ کیا پوچھتا ہے، بیکاز آف ریزمبلنس، مشابت اتنی زیادہ ہے کہ کوئی بھی، ایون ان کے رشتہ دار بھی انہیں پہچان نہیں سکتے. تو لاسٹ میں وہ پوچھتا ہے کہ اگر مجھے سزا دی جاتی تھی تو میری غلطی کیا تھی. آپ اس کو پروو کرنے کے لیے کہ آپ ہی ہیں، آپ کا بھائی نہیں ہے، تو آپ کیا کریں گے. تو وہ سوال سامنے رکھ دیتا ہے کہ آپ اس وقت کیا کرتے اگر آپ میری جگہ ہوتے، خود کو ثابت کرنے کے لیے کہ آپ جان نہیں ہیں بلکہ پوئٹ ہیں، یا پوئٹ نہیں ہیں، جان ہے. تو یہ آخر میں سوالات ریڈرز پہ چھوڑ دیتا ہے کہ ریڈرز اس چیز کو اخذ کریں گے، کنکلوڈ کریں گے کون جان ہے اور کون پوئٹ ہے جو اس نظم کا لکھنے والا ہے. تو اسٹوڈنٹس، ہمارے پاس یہ آج کے لیے گلوزری اور ایکسرسائز تھی جس میں ہم نے 1 by 1 کر کے گلوزری کے ورڈز ڈسکس کیے، ان کا اردو میننگز بھی ڈسکس کیے اور انگلش میں میننگز بھی ڈسکس کیے. پھر ہم نے ایکسرسائز 1 by 1 کے کوسچنز بھی ہم نے ڈسکس کیے. مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ سارے کوسچنز کے آنسرز بھی سمجھ میں آئے ہوں گے، اردو میننگ بھی اور انگلش میننگ بھی سمجھ میں آئے ہوں گے. آپ نے انہیں اچھے سے یاد بھی کرنا
کرنا ہے اور اپنے ہوم ورک کی کاپیز پہ رائٹ ڈاؤن بھی کرنا ہے سو دیٹ آپ کے لیے آنے والے دنوں میں اس کی آسانی رہے اور یاد کرنے میں آپ کو مزید آسانی رہے. تو میں امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ اسے یاد بھی کریں گے اور لکھیں گے بھی. اگلے لیکچر کے ساتھ ملیں گے, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.